अस्सलाम वालेकुम। सिटी 42 के न्यूज स्टूडियो से शहर के सब बातों के साथ मैं हूं रेहान तारिक और मैं हूं आयशा यूसुफ। नजर डालेंगे हेडलाइंस पर, लेकिन उससे पहले एक शॉर्ट ब्रेक। फ्रांसीसी सफीर फिलिप थियोबो को लाहौर की सकाफत भा गई। कहते हैं लाहौर जिंदा दिलों और ख्वाबों का शहर है, जहां मुख्तलिफ सकाफतों की खूबसूरती देखने को मिलती है। धुंध ने एक मरतबा फिर शहर पर चादर तान ली। मोटरवे को लाहौर तक शेखोपुरा बंद कर दिया गया। यंग डॉक्टर्स के एहतजाज का चौथा रोज आउटडोर बंद। अस्पतालों के बाहर कैंपों में इलाज मुआलजा जारी। PIC ने यंग डॉक्टर्स की पर्ची पर मुफ्त अद्वियात बंद कर दी। मरीज सरापा एहतजाज बन गए। महकमा हेल्थ ने चिल्ड्रन अस्पताल के डॉक्टर मसूद शादाब और अहमद जीशान को बर्खास्त कर दिया, जबकि सीनियर रजिस्ट्रार समेत 2 का एडहॉक मंसूख। इब्तदाई इंक्वायरी रिपोर्ट में अमले को हिरासत करने पर कार्रवाई की गई। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट उमर अता बंदयाल की ज़ेर सदारत नेशनल जुडिशल पॉलिसी पर अमल दरामद के हवाले से सूबे भर के 10 सेकेंड सेशन जजेस का इजलास। 31 दिसंबर 2012 तक पुराने मुकदमात निपटाने के हवाले से कारकर्दगी का जायजा लिया गया। गवर्नर पंजाब मखदूम अहमद महमूद की रिहाइशगाह पर बहाली बहावलपुर कोर कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में जनूबी पंजाब सूबे को बहावलपुर का नाम देने पर इत्तफाक तय पा गया। डॉक्टर ताहिरुल कादरी का कहना है कि अगर नून लीग ने उनके खिलाफ बयानबाजी बंद ना की तो शरीफों की शराफत का पोल खोल देंगे। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूसों और नातिया महाफिल की सिक्योरिटी पर 10,000 से ज्यादा एहलकार सिक्योरिटी पर मामूल करने का फैसला। कमर्शलाइजेशन फीस की मद में 5 करोड़ रुपए से जायद की रकम वाजिबुल अदा। कोहिनूर शादी हॉल समेत गुलबर्ग में 4 इमारतें सील कर दी जाएं। तारीफ अदालत का बुक कराया गया सामान गुजरात ना पहुंचाने पर रुस्तम पंजाब गुड्स ट्रांसपोर्ट के मालिक को 1 लाख रुपए हर्जाना फौरी अदा करने का हुक्म। उधर लेडीज जूते गैर मयारी देने और वापस ना करने पर स्टाइलर शूज अल्लामा इकबाल टाउन के मैनेजर की 4 फरवरी को तलबी। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज का MBBS फर्स्ट प्रोफेशनल के सालाना इम्तिहानात के नताइज का ऐलान। फातिमा मेमोरियल मेडिकल कॉलेज की तालिबान सहर अमजद चौधरी की पहली पोजीशन। कामयाबी का तनासुब 83.84% रहा। डॉक्टर उमर सैफ को IT यूनिवर्सिटी पंजाब का पहला वाइस चांसलर तैनात कर दिया गया। डॉक्टर उमर सैफ पहले बतौर चेयरमैन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड तैनात थे। सेफ्टा हुकाम का एहतजाजी मुलाजमीन के मुतालिबात मानने से इनकार। बरतरफ मुलाजमीन को बहाल नहीं किया जाएगा और न ही कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल किया जाएगा, जबकि लेबर कोर्ट ने डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के 200 मुलाजमीन को रेगुलर करने का हुक्म दे दिया। आंचल में जहरीला खाना खाने से 4 फैक्ट्री मजदूर जाँ बहक। पुलिस ने लाशें तहवील में लेकर मुर्दा खाने मुंतकिल कर दी। मां मुलाजमत के लिए लफ्ता जिगर को एक घर में छोड़ गई। मालिक इनके जुल्म से तंग 4 साला उमेर को पुलिस सिटी 42 ले आई। वालिदैन की तलाश जारी। ताक़ीद से फैसला इंसाफ के कत्ल के मुतरादिफ है। पंजाब जुडिशल अकेडमी में ख़वातीन सिविल जजेस के तरबियती कोर्स की अख्तामी तकरीब से लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस मंसूर अहमद मलिक का खिताब। टॉपर्स लॉ कॉलेज गार्डन टाउन में आजाद अदलिया के मौजू पर सेमिनार। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार आसमा जहांगीर कहती है कि इल्ज़ाम का शिकार हजारों केस निपटाने के लिए अदालती निज़ाम को दुरुस्त करना होगा। लाहौर हाई कोर्ट बार में जमहूरियत का तसलसल और जमहूर की आवाज के मौजू पर सेमिनार का इनेकाद किया गया। वकीला कहते हैं कि इंतकाल इख्तिदार लॉन्ग मार्च नहीं, वोट के जरिए से होना चाहिए। मलेशियन काउंसिल खाने में पाकिस्तान में मलेशिया के एजाजी काउंसलर जनरल इम्तियाज जफी भट्ट के एजाज में जोहराना। सियासी और समाजी शख्सियात की शिरकत। रॉयल पाम में चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट PIC प्रोफेसर डॉक्टर जवाद साजिद खान की बेटी की शादी की तकरीब। सियासी और समाजी शख्सियात की शिरकत। अजायब घर में संगी डेवलपमेंट फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम नुमाइश। घरेलू सतह पर तैयार किए गए दस्तकारी के नमूनों के 50 से ज्यादा स्टॉल्स लगाए गए।
اور کرکٹ کھیلنے کے لیے بننا سنورنا بھی تو ضروری ہے۔ پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم نے روانگی سے قبل ڈبلیکس بیوٹی پارلر سے کٹنگ، فیشل، مینیکیور اور پیڈیکیور کرایا۔ اور ناظرین، بلیٹن کے آغاز میں بات کرتے ہیں شہر لاہور کی خوبصورتی کی، جس کی تعریف کیے غیر ملکی بھی نہیں رہ سکتا۔ فرانسیسی سفیر فلپ یوبو نے سٹی 42 سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ لاہور زندہ دلوں اور خوابوں کا شہر ہے، جہاں مختلف ثقافتوں کی خوبصورتی دیکھنے کو ملتی ہے۔ I had several opportunities to visit Lahore, which is certainly one of the most, if not the most, vibrant and dynamic city here in Pakistan. And what I really do appreciate is the mix of tradition. Lahore is a city of very old culture. And on the other hand, the dynamism and the creativity of the people here. So it's certainly in this regard one of the most, if not the most appealing city in Pakistan. I have discovered some of the traditional Lahori cuisine, and I certainly do enjoy it. And I think this cuisine is certainly representing the different traditions, the different influences in Pakistan, and I do enjoy it. I must admit that I love good cuisine. فرانسیسی سفیر فلپ یوبو نے کہا ہے کہ پیرس میں واقع دنیا کے سب سے بڑے لووو میوزیم میں اسلامک آرٹ پر مبنی نیا سیکشن متعارف کرا دیا گیا ہے، جس میں اسلامی تاریخ سے متعلقہ 2500 فن پارے رکھے گئے ہیں۔ الائنس فرانسس اپر مال میں فرانسیسی سفیر فلپ یوبو نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ پیرس میں واقع دنیا کے سب سے بڑے لووو میوزیم میں اسلامک آرٹ پر مبنی ایک نیا ونگ متعارف کروایا گیا ہے، جس میں 7ویں صدی سے 18ویں صدی تک کے اسلامی تاریخ کے 2500 فن پارے آویزہ کیے گئے ہیں۔ فن پارے اسپین سے لے کر جنوبی ایشیا تک کی اسلامی تہذیب کی عکاسی کرتے ہیں۔ پریس کانفرنس میں اسلامک ونگ کی ویڈیوز اور ڈاکیومنٹری بھی دکھائی گئی۔ فرانسیسی سفیر کا کہنا تھا کہ اسلامک آرٹ کا ونگ مشرق اور مغرب کو قریب لانے میں پل کا کردار ادا کرے گا۔ بلیٹن میں بات کریں گے ینگ ڈاکٹرز کے احتجاج کے حوالے سے۔ ینگ ڈاکٹرز کا اسپتالوں میں احتجاج چوتھے روز بھی جاری رہا۔ نوجوان ڈاکٹرز آؤٹ ڈور بند کر کے سڑکوں پر مریضوں کا چیک اپ کرتے رہے۔ پی آئی سی کی انتظامیہ نے ینگ ڈاکٹرز کی پرچی پر مریضوں کو مفت ادویات کی فراہمی بند کر دی، جس پر مریض سراپا احتجاج بن گئے۔ مزید احوال بتا رہے ہیں ظاہر چودھری اپنے اس رپورٹ میں۔ وائی ڈی اے پنجاب کی جانب سے گجرانوالہ میں گرفتار ینگ ڈاکٹروں کی رہائی اور تشدد کا نشانہ بننے والے وائی ڈی اے کے نمائندوں کا مقدمہ درج نہ ہونے کے خلاف ہسپتالوں میں چوتھے روز بھی احتجاج جاری رکھا گیا اور ینگ ڈاکٹرز ہسپتالوں کے آؤٹ ڈورز میں کام بند کر کے سڑکوں پر لگائے گئے میڈیکل کیمپوں میں مریضوں کا علاج معالجہ کرتے رہے۔ پی آئی سی میں وائی ڈی اے کے میڈیکل کیمپ میں چیک اپ کرانے والے دل کے مریضوں کو ہسپتال انتظامیہ نے او پی ڈی سے مفت ادویات کی فراہمی بند کر دی، جس پر درجنوں مریض ایڈمن بلاک کے سامنے جمع ہو گئے اور ادویات کی بندش پر شدید احتجاج اور نعرے بازی کی۔ مریضوں کا کہنا تھا کہ انہیں ینگ ڈاکٹرز سے چیک اپ کرانے کی پاداش میں ادویات نہیں دی جا رہی۔ مریضوں نے بتایا کہ وہ کرایہ خرچ کر کے پی آئی سی میں آئے ہیں اور اب ان کو دوائی نہیں دی جا رہی، وہ کہاں جائیں۔ اس دے پاس آئے ہیں، انہاں بھی جڑا نے کہا کہ جی پنجاب حکومت نے دوائی جڑی بند کرتی ہے، تواڈے واسطے کوئی دوائی نہیں۔ ایسی غریب ہاں، یہ ساڈا قصور ہے، ساڈے بچیاں دا کاروبار نہیں، یہ قصور ہے۔ 10 بجے کے ہم یہاں پہ دوائیاں لینے آئے ہیں، لائنس میں کھڑے ہیں، کوئی یہاں پہ طریقہ کار نہیں ہے، کمپیوٹر ان کا مسنگ کر رہا ہے، کسی کو نمبرنگ کے حساب سے دوائی نہیں مل رہی۔ 10 قدم چلتا ہوں تو درد شروع ہو جاتی ہے، کوئی وسائل نہیں ہے کمانے والا، کوئی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، دوائی ادھر سے کہتے ہیں کہ اب پیسوں سے ملے۔ وائی ڈی اے پی آئی سی کے نمائندوں کا کہنا تھا کہ غریب مریضوں کو ادویات کی عدم فراہمی حکومت اور بیوروکریسی کی سنگ دلی کا بدترین نمونہ ہے۔ ادویات نہ دینا دل کے مریضوں کی زندگی سے کھیلنے کے مترادف ہے۔ آج ظلم کی داستان رقم کر دے گی اور یقین مانیں یہ سارے کے سارے جو مظلوم لوگ ہیں، یہ آپ کے سامنے ان کے چہرے دیکھ لیں، یہ سارے کے سارے وہ لوگ ہیں جو میری طرح ہماری طرح غریب لوگ ہیں، جن کا غم ہے، ان کا غم وہ اپنی غربت سے بیچارے کس طرح پیسہ خرچ کر کے آئے اور آ کے خرچ کر کے صبح 6 بجے سے بیٹھے ہوتے کہ دوائی مل گئی۔ جب پہنچے تو انہوں نے کیا کہا، وہ سیکٹری ہیلتھ نے منع کر دیا کہ دوائی نہ دو۔ پی آئی سی میں مفت ادویات سے محروم مریضوں کو ینگ ڈاکٹرز نے اپنی مدد آپ کے تحت ادویات بازار سے خرید کر فراہم کی۔ کیمرہ مین ندیم بھٹی کے ساتھ زاہد چودھری، سٹی 42۔ محکمہ صحت نے چلڈرن ہسپتال کے عملے کو زدوکوب کرنے اور ہراساں کرنے کے الزام میں 2 سینئر رجسٹرار سمیت 4 ڈاکٹرز کو نوکری سے برطرف کر دیا ہے۔ برطرف ہونے والوں میں چلڈرن ہسپتال کے میڈیکل آفیسر ڈاکٹر مسعود شاداب اور ڈاکٹر احمد ذیشان شامل ہیں۔ سینئر رجسٹرار ڈاکٹر ذیشان اور ڈاکٹر سکندر حیات کی ایڈ ہاک تقرری منسوخ کر کے ان کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ محکمہ صحت نے ڈاکٹرز کی معطلی کا نوٹیفیکیشن ابتدائی انکوائری رپورٹ مکمل ہونے کے بعد جاری کیا۔
معطل ہونے والے ڈاکٹرز پر چلڈرن ہسپتال کے عملے کو زدوکوب کرنے اور OPD کے کام میں رکاوٹ ڈالنے کا الزام ہے۔ معطل ہونے والے ڈاکٹرز کا چلڈرن ہسپتال میں داخلہ بند کر دیا گیا ہے۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے MBBS فرسٹ پروفیشنل کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ کامیابی کا تناسب 83.84% رہا۔ MBBS فرسٹ پروفیشنل کے لیے 31 میڈیکل کالجز کے 4,666 طلباء نے امتحان دیا تھا۔ 3,586 امیدوار پاس ہوئے جبکہ 691 امیدواروں کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ اس طرح MBBS کے امتحان میں کامیابی کا تناسب 83.84% رہا۔ 389 طلباء کا رزلٹ لیٹ ہے۔ FMH میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کی طالبہ سحر امجد چودھری نے پہلی، ابو سینا میڈیکل کالج کے طالب علم محمد عمر رشید نے دوسری اور اسلام میڈیکل کالج سیالکوٹ کی طالبہ ہرا اسلام نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ مجموعی طور پر گوجرانوالہ میڈیکل کالج کا رزلٹ بہتر رہا۔ 93 طلباء نے امتحان دیا جن میں سے 92 پاس اور 1 فیل ہوا۔ امتحان پاس کرنے والوں کی سب سے کم شرح ریڈ کرسنٹ میڈیکل کالج کی رہی۔ 54 طلباء نے امتحان میں حصہ لیا، 17 پاس جبکہ 36 فیل ہو گئے۔ ڈاکٹر عمر سیف کی بطور وائس چانسلر IT یونیورسٹی پنجاب تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ گورنر پنجاب مخدوم سید احمد محمود نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے بھیجی گئی سمری کی منظوری دیتے ہوئے ڈاکٹر عمر سیف کو IT یونیورسٹی پنجاب کا وائس چانسلر تعینات کر دیا ہے۔ ڈاکٹر عمر سیف چیئرمین انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ میں چیئرمین کے عہدے پر کام کر رہے تھے۔ ڈاکٹر عمر سیف نے لم سے BSc کمپیوٹر سائنس اور کیمبرج یونیورسٹی برطانیہ سے PhD کمپیوٹر سائنس میں مکمل کی۔ ادھر بات کرتے ہیں LDA کی کارروائی کے حوالے سے۔ LDA نے مستقل کمرشلائزیشن فیس کی عدم ادائیگی پر کوہ نور شادی ہال سمیت گلبرگ میں 4 عمارتوں کو سربمہر کر دیا ہے۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے شعبہ کمرشلائزیشن نے مستقل کمرشلائزیشن فیس کی عدم ادائیگی پر مین بولیورڈ گلبرگ میں واقع سامبا بینک، حبیب میٹروپولیٹن بینک، MM عالم روڈ پر ڈھابا ریسٹورنٹ اور حسین چوک پر واقع کوہ نور شادی ہال کو سربمہر کر دیا۔ کارروائی کی نگرانی ڈپٹی ڈائریکٹر کمرشلائزیشن وجاہت علی، انسپکٹر کمرشل نوشیروان چودھری نے کی، جبکہ اس موقع پر پولیس کی نفری بھی موجود تھی۔ LDA حکام کے مطابق سربمہر کی گئی عمارتوں کے مالکان کے ذمے مستقل کمرشلائزیشن فیس کی مد میں 5 کروڑ روپے سے زائد رقم واجب الادا تھی، جبکہ کوہ نور شادی ہال 5 سال سے 50 لاکھ روپے کا نادہندہ تھا۔ DIG آپریشنز رائے طاہر نے کہا ہے کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوسوں اور محافل کی سیکیورٹی کے لیے 10,000 سے زائد اہلکار ڈیوٹی دیں گے۔ جلوسوں کی سیکیورٹی فول پروف بنانے کے لیے ان کے منتظمین سے بھی ملاقاتیں کی جا رہی ہیں۔ عید میلاد النبی پہ جتنے بھی چھوٹے بڑے جلوس اور خاص طور پہ 12 ربیع الاول کا جو جلوس ہے اس کے لیے پوری آپریشن ونگ اور ہماری جتنی ریزروز ہیں وہ ہم نے ساری لگائی ہیں۔ ہماری جو منتظمین ہیں ان کے ساتھ میٹنگز اس وقت جاری ہیں، ڈیلی آلموسٹ ہماری میٹنگز ہو رہی ہیں، ہم سارٹ آؤٹ کر رہے ہیں۔ اور جو 12 ربیع الاول کا پلان ہے چونکہ اس دن بڑے اجتماعات ہیں تو وہ ہم 10 کو ایشو کریں گے، مگر ہم نے اپنی ریکوائرمنٹس پوری کر لی ہیں۔ ابھی جو ڈیلی فنکشنز ہو رہے ہیں جیسے نعت خوانی ہے یا کہیں آیت کریمہ ہے یا مساجد میں جو فنکشنز ہیں اس میں SHOs کو میں نے ڈائریکشن دے دی ہیں کہ وہ وہاں پہ اپنی تھانے سے نفری لگائیں اور خود ادھر گشت رکھیں۔ انشاءاللہ یہ جو پروگرام ہے پورا من گزرے گا۔ بات کرتے ہیں لاہور میوزیم میں ہونے والی نمائش کے حوالے سے۔ لاہور میوزیم میں سنگی ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام گھریلو سطح پر تیار کیے گئے دستکاری کے نمونوں کی نمائش میں ملک بھر سے آئے ہنرمندوں کے 50 سے زائد سٹالز لگائے گئے۔ اس نمائش کا احوال بتا رہی ہیں فضا نور اپنی اس رپورٹ میں۔ لاہور میوزیم میں منعقد ہونے والی نمائش میں ہاتھ سے تیار کردہ جیولری، جوتے، کڑھائی والے ملبوسات، بیڈ شیٹ، گھریلو سجاوٹ کی اشیاء، ملتانی آرٹ کے نمونہ جات سمیت دیگر اشیاء نمائش کے لیے رکھی گئی تھیں۔ نمائش میں خریداروں کی بڑی تعداد نے دلچسپی کا اظہار کیا۔ میوزیم ڈائریکٹر سمیرا سمد نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ سمیرا سمد نے نمائش کے انعقاد کو سراہتے ہوئے کہا کہ ایسی نمائشوں کے انعقاد سے گھریلو سطح پر کام کرنے والے ورکرز کو اپنی تیار کردہ اشیاء کے لیے پلیٹ فارم میسر آتا ہے۔ بہت ٹریڈیشنل چیزیں ہیں جو ہمارے ٹریڈیشنل طریقے سے بنائی گئی ہیں، اس میں کرافٹسمین شپ بہت فائن ہے۔ سو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ اس طرح کی فائن کرافٹسمین شپ کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جائے اور فرام جنریشن ٹو جنریشن اور نئے لوگوں کو وہ سکھایا جائے۔ سنگی ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کی کوارڈینیٹر کلثوم اختر کا کہنا ہے کہ سنگی فاؤنڈیشن کے تحت منعقد ہونے والی نمائش میں پورے پاکستان سے ہوم بیسڈ ورکرز کو مدعو کیا گیا ہے تاکہ خریداروں کو ایک ہی چھت تلے چاروں صوبوں کی ثقافتی اشیاء فراہم کی جا سکیں۔ ہم نے پورے پاکستان سے آرٹیزنس کو بلایا ہے جو کہ ہوم بیس ورکرز ہیں اور ہمارا مقصد یہ ہے کہ وہ سب لوگ یہاں پہ جو اپنے ہاتھ سے کام کرتے ہیں لوگوں کو ڈسپلے کریں، بیچیں، ان کی انکم بڑھے،
for their sustainable livelihoods. नुमाइश में रखी चारों सूबों की सकाफती अशिया खरीदारों की तवज्जो का खास मरकज बनी रही। ऐसी नुमाइशों के इनेकाद से जहां होम बेस्ड वर्कर को अपनी तैयार करदा अशिया की नुमाइश के लिए प्लेटफॉर्म मैसर आता है, वहीं शहरियों को भी सकाफती अशिया सस्ते दामों खरीदने का मौका मिलता है। कैमरामैन अंजुम शहजाद के साथ फिजा नूर, सिटी 42। सिटी 42 में खबरों और अपडेट्स का सिलसिला अभी जारी है, लेकिन यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। देखते रहिए सिटी 42। रायबंद के इलाका सोए आसल रोड पर जेर तामीर फार्म हाउस 4 मजदूर जहरीला खाना खाने से हलाक हो गए। पुलिस ने लाशें पोस्टमार्टम के लिए भिजवा कर तहकीकात का आगाज कर दिया है। तफसीलात बता रहे हैं वसीम रियाज अपनी इस रिपोर्ट में। रायबंद के इलाका सूबे असल रोड पर जेर तमीर फार्म हाउस के मालिक चौधरी इशफाक के मुताबिक जवेद, चांद, असलम और अफजल नामी मजदूरों को कमरे की तमीर के लिए दिहाड़ी पर लाया गया था। चारों मजदूर काम करने के बाद रात यहीं सोते थे। चारों मजदूरों ने रात होटल से खाना मंगवा कर खाया, जिससे इनकी मौत वाक़या हो गई। खिड़की तोड़ी है, तोड़ के अंदर से कुंडी खोली है, उसके बाद पता चला कि चारे एक्सपायर हो चुके हैं। इतला मिलने पर पुलिस ने मौका पर पहुंचकर शवाहिद इकट्ठे किए और लाशें पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाना भिजवा दी हैं। एसपी इन्वेस्टिगेशन आगा रिजवान का कहना है कि इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक मजदूरों की हलाकत जहरीला खाना खाने से हुई, ताहम पोस्टमार्टम के बाद हकाइक सामने आएंगे। इन सब ने जो खाना खाया है गालिबन उसके अंदर कोई ऐसा जहरीला मवाद मौजूद था जिसकी वजह से इनकी मौके पर मौत हुई है और इनकी हलाकत जो है वो अभी फ़िलहाल पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद, केमिकल एग्जामिनेशन की रिपोर्ट आने के बाद फिर मज़ीद हम इस पर आगे चलेंगे कि क्या है। पुलिस ने चारों मजदूरों की शनाख्त मुकम्मल होने पर इनके वर्सा से राब्ता शुरू कर दिया है। पुलिस के मुताबिक तमाम पहलुओं को मद्देनजर रखते हुए तहकीकात मुकम्मल की जाएगी। कैमरामैन वाजिद अली के साथ वसीम रियाज, सिटी 42। वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने नासाज़ी तबीयत के बायस हफ्ते के रोज तमाम सियासी और सरकारी सरगर्मियां मनसूख कर दी हैं। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तबीयत नासाज होने के बायस हफ्ते के रोज किसी सियासी और सरकारी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लिया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब ने हफ्ता के रोज मॉडल टाउन में कच्ची आबादियों और कब्रिस्तानों के हवाले से आला सतह इजलास तलब कर रखे थे, जबकि उन्होंने दीगर अफराद से मुलाकातें भी करना थी। उन्होंने तबीयत नासाज होने के बायस अपनी तमाम मसरूफियात मुअत्तल कर दी। ज़राए के मुताबिक मौसम की तब्दीली और सर्दी के बायस मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ बीमार पड़ गए हैं। गवर्नर पंजाब मखदूम अहमद महमूद की रिहाइशगाह पर बहाली बहावलपुर कोर कमेटी का इजलास हुआ। जनूबी पंजाब को सूबा बहावलपुर का नाम देने का फैसला कर लिया गया है। बहाली बहावलपुर कोर कमेटी का इजलास गवर्नर पंजाब मखदूम अहमद महमूद की रिहाइशगाह मॉडल टाउन में हुआ, जिसमें डॉक्टर वसीम अख्तर, ताबिश अलवरी, मियां अब्दुल सत्तार और अब्दुल कादिर शाहीन समेत दीगर अफराद शरीक थे। इजलास में मुतफ़िक़ा तौर पर फैसला किया गया कि जनूबी पंजाब को सूबा बहावलपुर का नाम दिया जाएगा। इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए गवर्नर मखदूम अहमद महमूद ने कहा कि बहावलपुर सूबे के क़याम को मनफी सूरत में ना देखा जाए, ये मुतालबा जनूबी पंजाब की आवाम का है। उन्होंने कहा कि कोर कमेटी की जानिब से बहावलपुर सूबे से मुतालिक बिल कौमी असम्बली के आइंदा इजलास में पेश किया जाएगा। मेंबर कोर कमेटी वसीम अख्तर ने कहा कि पंजाब असम्बली में जनूबी पंजाब के हवाले से करारदाद की मंजूरी तारीख़ी इक़दाम था। कमेटी ने तजवीज़ दी है कि सूबा बहावलपुर में रहीम यार खान, बहावलपुर, बहावल नगर, मुल्तान और डीजी खान डिवीजन को शामिल किया जाए। पीपल्स पार्टी और उनके इत्तेहादियों से बगलगीर होने के बाद डॉक्टर ताहिरुल कादरी की तोपों ने जाती उम्रा का रुख कर लिया है। तहरीक मिनहाजुल कुरान के सरबराह का कहना है कि मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत ने उनके खिलाफ बयानबाजी बंद ना की तो वो भी जवाब देने पर मजबूर हो जाएंगे। तहरीक मिनहाजुल कुरान के मरकजी सेक्रेटेरिएट में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने कहा कि उनका लॉन्ग मार्च अपने मकासद हासिल करके वापस आया है। उन्होंने कहा कि हुकूमत और उसके इत्तेहादियों ने कबल वक्त असम्बलियां तहलील करने और अवामी नुमाइंदगी एक्ट पर अमल दरामद करवाने समेत उनके तमाम मुतालिबात तस्लीम कर लिए हैं। उन्होंने बताया कि सूबाई असम्बली का उम्मीदवार इंतखाब में 10 लाख रुपए और कौमी असम्बली का उम्मीदवार 15 लाख रुपए से जायद खर्च नहीं कर सकेगा। इसी तरह इलेक्शन कमीशन स्क्रूटनी का अमल 1 माह में मुकम्मल करेगा, जबकि इलेक्शन कमीशन की तश्कील 9 के लिए कानूनी माहिरीन से मुशावरत की जाएगी। डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने कहा कि वो चाहते तो पार्लियामेंट पर कब्जा कर सकते थे, मगर वो जमहूरियत को डीरेल करने की ख्वाहिश नहीं रखते। उन्होंने रायबंद को मुल्क का नया दारुल हुकूमत करार दिया। उन्होंने कहा कि बाज़ लोगों ने अपने ज़ाती मफादात की खातिर मिसाक जमहूरियत और मिसाक बूरबन किया, जबकि तहरीक मिनहाजुल कुरान ने मुल्क की वफाद में इस्लामाबाद का मुआहिदा किया है। जिक्र करते हैं मुस्लिम लीग नून का, जिसके सीनियर रहनुमा मियां हमजा शहबाज शरीफ ने नैब के तफ्तीशी ऑफिसर कामरान फैसल के कत्ल की गैर जानिबदाराना तहकीकात कराने का मुतालबा किया है। उन्होंने कहा कि वक्त आने पर डॉक्टर ताहिरुल कादरी के लॉन्ग मार्च के पस पर्दा हकायक भी सामने आ जाएंगे। रुकन कौमी असम्बली मियां हमजा शहबाज शरीफ ने मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटेरिएट में मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि तहरीक मिनहाजुल कुरान का लॉन्ग मार्च नाकाम हुआ है।
मियां हमजा शहबाज शरीफ ने कहा कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी जिन हुक्मरानों को तनकीद का निशाना बनाते रहे, बाद में उनसे ही मुआहिदा कर दिया। उन्होंने कहा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत में होने वाले अपोजिशन जमातों के इजलास के बाद जमहूरियत की फतह हुई। मियां हमजा शहबाज शरीफ ने कहा कि इंतखाबात के इल्तवा का खदशा अभी तक भी मौजूद है। उन्होंने कहा कि तमाम इदारों को मजबूत बनाना वक्त की अहम जरूरत है। मियां हमजा शहबाज शरीफ ने कहा कि नैब के तफ्तीशी ऑफिसर कामरान फैसल के कत्ल की गैर जानिबदार इंक्वायरी कराई जानी चाहिए। उधर टॉपर्स लॉ कॉलेज गॉर्डन टाउन में आजाद अदलिया के मौजू पर सेमिनार का एहतमाम किया गया। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार आसमा जहांगीर कहती हैं कि इल्तवा का शिकार हजारों केस निपटाने के लिए अदालती निजाम को दुरुस्त करना होगा। गार्डन टाउन में वाक़ टॉपर्स लॉ कॉलेज में होने वाले सेमिनार में आसमा जहांगीर ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। प्रिंसिपल मिर्जा मोहम्मद सलीम, नादिया नोमान, राफिया अनवर, जफर इकबाल समेत दीगर फैकल्टी मेंबरान और तलबा की कसीर तादाद ने शिरकत की। आसमा जहांगीर ने तलबा को लेक्चर देते हुए कहा कि अदालत उस्मा को ये इख्तियार हासिल नहीं है कि वो खुद से किसी भी मामले की इंक्वायरी कराए। अदलिया का काम तमाम शहरियों को बर वक्त इंसाफ फराहम करना है। उन्होंने कहा कि खराब अदालती निज़ाम की वजह से शहरी इंसाफ के लिए धक्के खाने पर मजबूर हैं। आसमा जहांगीर ने कहा कि अदलिया ताकतवर होने के बजाय मजबूत होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि जमहूरियत एक सिस्टम के तहत चलती है, ना कि उसे अफराद कंट्रोल करते हैं। और बुलेटिन में यहाँ पर आपको एक अहम खबर से आगाह करते हैं कि पुलिस ने मुबैना मोटरसाइकिल चोर की गिरफ्तारी के लिए छापा मारा है। इसी हवाले से मजीद अपडेट्स जानने के लिए हमने राब्ता किया है ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन, ये बताएगा कि हरबंसपुरा पुलिस का मुबैना मोटरसाइकिल चोर की गिरफ्तारी के लिए छापा, इस हवाले से आपके पास क्या अपडेट्स हैं? जी रेहान, हरबंसपुरा इन्वेस्टिगेशन पुलिस के मुताबिक 14 जनवरी को उनके पास मुकदमा दर्ज किया गया था एक मोटरसाइकिल चोरी का, जिसमें फयाज नामी शख्स को नामजद किया गया था। इस मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए इन्वेस्टिगेशन पुलिस हरबंसपुरा ने कलंदरपुरा के इलाके में रेड की और जब वहां पे ठिकाने का मालूम हुआ था पुलिस को कि ये फयाज एक घर के अंदर मौजूद है, तो जब रेड की तो फयाज ने पुलिस के आने की इतला मिलते ही जो है तो खुद को तेल छिड़क कर आग लगा ली, जिससे पुलिस ने घर के अंदर दाखिल होकर फयाज ने जो आग लगाई हुई थी उसको बुझाकर फौरी तौर पर बुझाते हुए उसको मियां अस्पताल मुंतकिल किया, जहां पे उसकी हालत इस वक्त तशवीशनाक बयान की जाती है। जी बहुत शुक्रिया ज़ैनुल आबिदीन हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। नाज़रीन, ज़ैनुल आबिदीन हमें अपडेट कर रहे थे मुलजिम फयाज ने खुद पर तेल छिड़क कर आग लगा ली है और उसे मियां अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। बुलेटिन का हिस्सा बनने की मज़ीद अहम खबरें, लेकिन यहाँ वक्त एक ब्रेक का। देखते रहिए सिटी 42। खेल के मैदान में कौन जीता और किसने खाई मात, ये जानेंगे सिटी स्पोर्ट्स में। पाकिस्तान विमेन क्रिकेट टीम बनने संवरने के बाद भारत चली गई। खवातीन क्रिकेट टीम ने रवानगी से कबल डिप्लेक्स ब्यूटी पार्लर से कटिंग, फेशियल, मैनिक्योर और पेडिक्योर कराया। डिप्लेक्स ब्यूटी इंस्टीट्यूट की जानिब से पाकिस्तान की खवातीन क्रिकेट टीम में शामिल 15 खिलाड़ियों को वर्ल्ड कप में शिरकत के लिए रवानगी से काबिल तैयार किया गया। माहिर ब्यूटिशियंस ने कौमी टीम की खवातीन खिलाड़ियों के बाल तराशे, फेशियल, मैनिक्योर, पेडिक्योर के बाद पूरा मेकअप किया, जिसके बाद खिलाड़ियों को मीडिया के सामने लाया गया। जिन खिलाड़ियों ने मेकअप कराया उनमें कायता जलील, बिस्मा मारूफ, निदा डार, समाविया इकबाल, नैन आबदी, नाहिद बीबी, एलिज़ाबेथ खान, सनिया सिद्दीकी, बतूल फातिमा, सना मीर समेत दीगर शामिल थी। डिप्लेक्स इंस्टीट्यूट की डायरेक्टर रिदा मिसबाह का कहना है कि खवातीन की खुद एतमादी में उनकी खूबसूरती अहम किरदार अदा करती है। और नाज़रीन, सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की काविशों की बदौलत स्क्वॉश का मैदान भी सज गया है। सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के ज़ेर एहतमाम बैंक ऑफ पंजाब लाहौर ओपन स्क्वॉश चैंपियनशिप 23 जनवरी से शुरू होगी। पंजाब स्क्वॉश कॉम्प्लेक्स में मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए डीसीओ और डिस्ट्रिक्ट स्क्वॉश एसोसिएशन के सदर नूरुल अमीन मेंगल ने बताया कि चैंपियनशिप में मुल्क भर से 25 मर्द और खवातीन खिलाड़ी शिरकत कर रहे हैं। सीनियर ओपन कैटेगरी के मुकाबलों में पाकिस्तान के टॉप सीड आमिर अतलस खान के साथ साथ खवातीन की रैंकिंग में दूसरे नंबर पर मौजूद जोया खालिद भी शिरकत करेंगी। उन्होंने कहा कि 26 जनवरी तक जारी रहने वाले मुकाबलों में शरीक खिलाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए इनामी रकम भी रखी गई है। मर्द खिलाड़ियों में 3.5 लाख जबकि खवातीन में 1 लाख रुपए के इनामात तकसीम किए जाएंगे। शहर में गुज़श्ता रोज होने वाली बारिश का पानी ताहाल ग्राउंड्स में जमा होने के बायस हफ्ते के रोज भी खेलों की सरगर्मियां मांद रही। हफ्ते के रोज मौसम खुश्क होने के बावजूद खेल के मैदानों में जमा पानी के बायस बेशतर मुकाबले ना हो सके। मॉडल टाउन क्रिकेट ग्राउंड और फुटबॉल ग्राउंड में भी वीरानी नजर आई। दूसरी जानिब मॉडल टाउन ग्रीन्स क्रिकेट अकेडमी में जेर तरबियत चंद नौजवान क्रिकेटर्स खुश जगह पर ट्रेनिंग में मसरूफ नजर आए। ग्राउंड्स खेलने के काबिल ना होने के बायस एसपीएम वेटरन क्रिकेट टूर्नामेंट, कॉर्पोरेट प्रीमियर क्रिकेट लीग समेत मुख्तलिफ टूर्नामेंट्स के मैचेस ना हो सके।
साउथ अफ्रीका के खिलाफ 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज खेलने के लिए कौमी क्रिकेट टीम इतवार की सुबह जोहानिसबर्ग रवाना होगी। बैटिंग कोच इंजमाम उल हक टीम के साथ नहीं होंगे। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीकी टीम के खिलाफ पहला टेस्ट मैच 1 फरवरी को जोहानिसबर्ग में खेला जाएगा। मिसबाह उल हक की क़यादत में 16 रुकनी कौमी क्रिकेट टीम इतवार की सुबह 9 बजे लाहौर से बरास्ता दुबई साउथ अफ्रीका जाएगी। ज़राए के मुताबिक हेड कोच डेव वॉटमोर और बैटिंग कंसल्टेंट इंजमाम उल हक के दरमियान सिलेक्शन के मामलात पर इख्तलाफात पर हेड कोच इंजमाम को साउथ अफ्रीका ले जाने के हक में नहीं है। दूसरी जानिब साउथ अफ्रीका के लिए कौमी टेस्ट क्रिकेट टीम का कोई कैंप नहीं लगाया गया। खिलाड़ियों ने डोमेस्टिक क्रिकेट में हिस्सा लेकर इनफरादी प्रैक्टिस में खुद को मसरूफ रखा हुआ है, जबकि कौमी क्रिकेट टीम को टेस्ट सीरीज से कबल 25 जनवरी को साउथ अफ्रीका में एक प्रैक्टिस मैच भी खेला जाएगा। टैप्टा हुकाम ने एहतजाजी मुलाजमीन के 20% एडहॉक अलाउंस की मंजूरी के अलावा दीगर मुतालबात मानने से इनकार कर दिया है। इंक्वायरी कमेटी के फैसले के मुताबिक बरतरफ मुलाजमीन को बहाल नहीं किया जाएगा और न ही कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल किया जाएगा। टैप्टा सेक्रेटरीट गुलबर्ग के मुलाजमीन कई रोज से मुतालबात के हक में सरापा एहतजाज हैं। उनके मुतालबात पर गौर करने के लिए स्पीकर पंजाब असम्बली राना मोहम्मद इकबाल, MPA हाफिज नौमान, डॉक्टर सईद इलाही, टैप्टा के चेयरमैन आरिफ सईद और सेक्रेटरी फाइनेंस पर मुश्तमिल कमेटी बनाई गई। कमेटी ने मुलाजमीन के 20% एडहॉक अलाउंस की मंजूरी का फैसला किया, जबकि दीगर मुतालबात तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। एहतजाजी मुलाजमीन का मुतालबा है कि कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल और एहतजाज के बायस मुअत्तल और बरतरफ किए गए मुलाजमीन को बहाल किया जाए। कमेटी ने इजलास के बाद मुलाजमीन के इन मुतालबात पर अमल दरामद न करने का फैसला किया है। हुकूमत पंजाब ने नश्तर पार्क स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में खेलों की सहूलतों को बेहतर बनाने के लिए जामे मंसूबा तैयार कर लिया है। फिरोजपुर रोड और गुलबर्ग मेन बुलेवर्ड के दरमियान वाक़े नश्तर पार्क स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में दुनिया का सबसे बड़ा नेशनल हॉकी स्टेडियम, कज़ाफी स्टेडियम, फुटबॉल स्टेडियम और साइकिलिंग वेलोड्रोम के इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद हैं, जबकि स्विमिंग पूल और इंडोर जिम्नेजियम ज़ेर तामीर हैं। हुकूमत पंजाब ने इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के लिए पायलट प्रोजेक्ट तैयार किया है, जिसके मुताबिक पहले मरहले में नेशनल हॉकी स्टेडियम की तज़ीनो आराइश होगी और इंडोर जिम्नेजियम की तामीर मुकम्मल की जाएगी, जबकि दूसरे मरहले में स्विमिंग पूल और टेनिस कोर्ट की तामीर मुकम्मल होगी। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर मोहम्मद परवेज मलिक ने मीनार पाकिस्तान पर खुली कचहरी लगाई और लोगों के मसाइल सुने। उनका कहना है कि खुली कचहरी पर आवाम का एतमाद बढ़ा है, क्योंकि इसके जरिए अवामी मसाइल तेजी से हल हो रहे हैं। खुली कचहरी के मौके पर मावने वज़ीर आला सवाती खान, उस्मान तनवीर आलम बट, चौधरी बाकिर हुसैन, बाऊ रशीद, TMO समनाबाद, इम्तियाज अबान और शेर खान समेत दीगर रहनुमा और सरकारी अफसरान भी मौजूद थे। मोहम्मद परवेज मलिक ने कहा कि 8 माह से खुली कचहरी लगाई जा रही है, जिसमें मुख्तलिफ महकमों के अफसरान भी मौजूद होते हैं। लोगों के मसाइल हल करने के लिए मौका पर ही अहकाम जारी किए जाते हैं। उन्होंने कहा कि अवामी मसाइल हल करना ही उनकी अव्वलीन तरजीह है। मलेशियन कौंसल खाने में पाकिस्तान में मलेशिया के एजाजी कौंसल जनरल इम्तियाज रफी बट के एजाज में जोहराना दिया गया, जिसमें सियासी और समाजी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। गुलबर्ग में वाक़ मलेशिया के कौंसल खाने में दिए गए जोहराने में जस्टिस शेख असलम रियाज, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक, तहरीक इंसाफ के रहनुमा महमूद रशीद, नवीद चौधरी, SM जफर, मियाँ अफजल सिंधु, मोहसिन लतीफ, आगा मोहम्मद हुसैन असदी, सैयद यावर अली, मियाँ असद मुनीर और साबिक IG पंजाब ज़ियाउल हसन समेत सियासी और समाजी शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। जोहराने में मीडिया से बात करते हुए इम्तियाज रफी बट ने कहा कि पाकिस्तान की बका के लिए इंतखाबात का बरवक्त इनेकाद नागुज़ीर है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान से महंगाई, लोड शेडिंग और दहशत गर्दी का खात्मा हर सियासी जमात की तरजीह होनी चाहिए और इलेक्शन में भी इसी एजेंडे पर काम करने वाली जमात कामयाब होगी। तकरीब में मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं ने भी मौजूदा मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की और कहा कि ताहिरुल कादरी के नाकाम मार्च से पाकिस्तानियों के जहनों में कई तरह के सवालात पैदा हो गए हैं। उन्होंने कहा कि वोटर्स के साथ किए जाने वाले जज्बाती वादे नुकसानदेह साबित होंगे। आस्ताना आलिया तौहीदिया के तहत जश्न आमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में मिलाद शरीफ का एहतमाम किया गया, जिसमें आशिक़ाने रसूल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मॉडल टाउन में वाक़ आस्ताना आलिया तौहीदिया के तहत होने वाली महफिल मिलाद में सना ख़ानों ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुलहाए अक़ीदत पेश किए, जबकि मुक़र्ररीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक पर रोशनी डाली। ग़ुलाम रसूल शाहिद ने रसूल अकरम, जबकि उनकी अहलिया उम्मे कुलसूम ने दीन इस्लाम में उम्मत का मफ़हूम के मौजू पर खिताब किया। महफिल में आशिक़ाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद ने शिरकत की।
लिटिल रोड पुलिस को इस्लामिया पार्क से एक 4 साला बच्चा उमैर मिला है जो सिर्फ अपने वालिदैन का नाम बता सकता है। ताहम ये कहता है कि उसकी मां उसे एक कोठी में छोड़ गई थी जो उसको मारते थे। लिटिल रोड पुलिस के एहलकार उमैर को सिटी 42 के दफ्तर लेकर आए। उमैर ने हल्के ग्रीन रंग की जर्सी पहन रखी थी। उमैर अपने वालिद का नाम मोहम्मद अकरम जबकि वालिदा का नाम शकीला बताता है। उमैर कहता है कि उसका वालिद मोहम्मद अकरम ढोल बजाता है जबकि उमैर कहता है कि उसकी मां उसे एक कोठी में छोड़ गई थी जहां कोठी वाले उसे मारते थे। लिटिल रोड पुलिस का कहना है कि ये बच्चा जिसका भी हो वो लिटिल रोड पुलिस थाने से राब्ता कर सकता है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान इंजमामुल हक ने पंजाब यूनिवर्सिटी में फिक्र आखिरत के मौजू पर फिक्र अंगेज लेक्चर दिया। पंजाब यूनिवर्सिटी STC लॉन में फिक्र आखिरत के मौजू पर मुनक़िद किए गए लेक्चर में साबिक टेस्ट क्रिकेटर जुल्करनैन हैदर, इस्लामी जमीयत तलबा के नाजिम राय हक नवाज और आरिफ सईद समेत तलबा ने भी शिरकत की। इंजमामुल हक ने कहा कि कुरानी तालीमात से दूरी की वजह से आज उम्मत मुस्लिमा जवाल का शिकार है। उनका कहना था कि अल्लाह ताला ने कायनात में हर शय किसी मकसद के लिए बनाई है और हमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करके अपनी आखिरत को संवारना चाहिए। सिटी 42 में खबरों और अपडेट्स का सिलसिला अभी जारी है, लेकिन यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। देखते रहिए सिटी 42। साबिक सूबाई वजीर सियाहत मियां असलम इकबाल ने समनाबाद में अतीक मोटर्स का इफ्तिताह कर दिया। समनाबाद गोल चक्कर के करीब साबिक सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल ने अतीक मोटर्स का इफ्तिताह किया। फूलों की पत्तियां निछावर करके मेहमान खुसूसी का शानदार इस्तकबाल किया गया। मियां असलम इकबाल ने कहा कि उन्होंने अपनी वजारत के दौरान हल्के में रिकॉर्ड तरक्याती काम कराए जिन्हें आज भी अवाम याद करते हैं। उन्होंने कहा कि वो हमेशा हल्के के अवाम के गमों खुशी में बराबर के शरीक हैं क्योंकि हल्के में रहने वाले उनके लिए एक खानदान की मानद हैं। इफ्तिताही तकरीब में शेख इरफान, अजफर मीर जहांगीर चौधरी, शहजाद शेख आगा अली, मियां नदीम आसिफ और शेख सुमैर समेत दीगर भी मौजूद थे। हाल रोड जोन 2 के नायब सदर मोहम्मद अली खान की जानिब से सदर अंजुमन ताजरान हाल रोड बाबर महमूद के एजाज में जोहराना दिया गया। जोहराने में मौज़म अली खान, शबीर लम्हा, बाबर अली खान, मजहर अमीन बट, हाजी नवाज पप्पू, मियां जमील, राना नुमान, शहजाद चौहान, शेख आबिद, मोहम्मद आजम, कलीम खान, मियां शफकत, मलिक अमानत, मलिक साकिब, नसीमुल्लाह खान, मियां महबूद, मुबशर शाह, नोमी बट, शाहिद और मलिक सुहेल समेत ताजरों की कसीर तादाद ने शिरकत की। बाबर महमूद ने कहा कि वो बहैसियत सदर अंजुमन ताजरान हाल रोड ताजरों को दरपेश मसाइल के खात्मे के तमाम वसाइल बरवेकार ला रहे हैं। उन्होंने कहा कि ताजरों की जिम्मेदारी है कि वो अपनी मार्केटों को साफ रखें और तजावुजात के खात्मे के लिए अंजुमन ताजरान हाल रोड का भरपूर साथ दें। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। होप ऑफ लिव फाउंडेशन कल यतीम बच्चों की फलाह बहबूद के लिए बैनुल-अक़वामी सतह पर वॉकथॉन कार्निवल का इनेकाद करेगी जिसमें फैशन, शोबिज और समाजी शख्सियात भी शिरकत करेंगी। लाहौर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए होप अपलिफ्ट फाउंडेशन की डायरेक्टर जनरल एनी मारिस्टोंग और डॉक्टर फायजा असगर ने मीडिया को बताया कि उनकी तंजीम यतीम और बेसहारा बच्चों के मुख्तलिफ तालीमी प्रोजेक्ट्स के लिए एक वॉकथॉन कार्निवल का इनेकाद इतवार के रोज सुबह 9 बजे करेगी जिसमें शोबिज, फैशन समेत समाजी शख्सियात भी शिरकत करेंगी। तंजीमी ओहदेदारान का कहना था कि उनका इदारा गरीब और नादार अफराद की फलाह बहबूद समेत खवातीन की पसमानदा इलाकों में बहाली के लिए काम करता है। वॉकथॉन का मकसद यतीम बच्चों के लिए फंड्स इकट्ठे करना है। वॉक का आगाज मारूफ गुलकार इब्रारुल हक वाई ब्लॉक मार्केट से करेंगे। मारूफ टीवी एंकर महर बुखारी PIA की परवाज के जरिए कराची से लाहौर पहुंच गए। मारूफ टीवी एंकर महर बुखारी PIA की परवाज 304 के जरिए कराची से लाहौर पहुंची। महर बुखारी कुछ वक्त इंतजार गाह में गुजारने के बाद अपनी रिहाइश गाह की जानिब रवाना हो गई। शहर की अदालती कार्रवाइयों पर एक नजर सिटी अदालत में। सारिफ अदालत ने बुक कराया गया सामान गुजरात ना पहुंचाने पर रुस्तम पंजाब गुड्स ट्रांसपोर्ट अकबरी गेट के मालिक को 1 लाख रुपए हर्जाना फौरी अदा करने का हुक्म दिया है। सारिफ अदालत में निस्तर कॉलोनी के जावेद अंजुम निजामी ने रुस्तम पंजाब गुड्स ट्रांसपोर्ट अकबरी गेट के मालिक के खिलाफ 10 लाख रुपए हर्जाने के दावे में मुवक्कफ इख्तियार किया कि उसने अपना इलेक्ट्रिक का सामान गुजरात के लिए बुक कराया लेकिन सामान वादे के मुताबिक वक्त पर ना पहुंचाया गया। अदालत ने गुड्स ट्रांसपोर्ट के मालिक को तलब किया लेकिन वो पेश ना हुआ जिस पर अदालत ने एकतरफा फैसला करते हुए ट्रांसपोर्ट कंपनी के मालिक को 1 लाख रुपए हर्जाना फौरी अदा करने का हुक्म दे दिया है। और अब बुलेटिन में बात करते हैं फ्यूचर कंसर्न केस की। लाहौर हाई कोर्ट में फ्यूचर कंसर्न के खिलाफ मजीद 4 दरख्वास्तें दायर कर दी गई हैं जिसके बाद दरख्वास्तों की मजमूई तादाद 145 हो गई।
فیوچر کنسرن کے خلاف محمد عمر، شبیر حسین، اظہر اور رضوان کی جانب سے دائر درخواستوں میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ عاصم ملک نے انہیں بیرون ملک بھجوانے کا جھانسا دے کر لاکھوں روپے بٹورے۔ فیوچر کنسرن کے مالک عاصم ملک نے رقم لینے کے بعد انہیں بیرون ملک نہیں بھجوایا، جبکہ رقم بھی واپس نہیں کی جا رہی ہے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ فیوچر کنسرن کے مالک کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا جائے۔ مزید 4 درخواستوں کے بعد لاہور ہائی کورٹ میں عاصم ملک کے خلاف درخواستوں کی مجموعی تعداد 145 تک پہنچ گئی ہے۔ تمام کیسز کی سماعت 21 جنوری کو ہوگی۔ لاہور ہائی کورٹ بار میں جمہوریت کا تسلسل اور جمہور کی آواز کے موضوع پر سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ وکلا کہتے ہیں کہ انتقال اقتدار لانگ مارچ نہیں، ووٹ کے ذریعے ہونا چاہیے۔ پیپلز لائرز فورم کے زیر اہتمام شہداء ہال میں منعقدہ سیمینار میں پی ایل ایف پنجاب کے صدر خرم لطیف کھوسہ نے وکلاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جمہوری قوتوں کو ملک بچانے کے لیے متحد ہونا ہوگا اور کسی بھی آمر کو شب خون مارنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ عام انتخابات میں گولی کے ذریعے نہیں، ووٹ کے ذریعے سے حکومت بننی چاہیے۔ وکلاء کسی شخص کو ملک کی سڑکوں پر پتلی تماشے کے ذریعے جمہوری نظام کو ڈی ریل کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری جاوید اقبال رازا نے کہا کہ حکمران عوامی توقعات پر پورا اترتے تو کسی آمر یا پاکستان مخالف قوتوں کے مہروں کو دھرنوں، احتجاجوں اور آئین توڑنے کا جواز ہی نہ ملتا۔ لاہور ہائی کورٹ لاہور کے جسٹس منظور احمد ملک کا کہنا ہے کہ تاخیر سے فیصلہ انصاف کے قتل کے مترادف ہے۔ اگر کسی مقدمے کا فیصلہ 20 سال بعد ہوتا ہے تو یہ کوئی انصاف نہیں۔ پنجاب جوڈیشل اکیڈمی میں خواتین سول ججز کے تربیتی کورس کی اختتامی تقریب ہوئی، جس میں ایڈوکیٹ جنرل اشتر اوصاف، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور نذیر احمد گجانا، لاہور بار ایسوسی ایشن کے نومنتخب صدر نعمان قریشی، اسٹاف آفیسر 2 چیف جسٹس سیشن جج جواد الحسن، سینئر ممبر انسپیکشن ٹیم قاسم علی، MIT عبدالستار، ڈپٹی ڈائریکٹر جوڈیشل اکیڈمی رانا عارف علی، ڈپٹی رجسٹرار ہائی کورٹ عارف علی ملک سمیت کئی جوڈیشل افسران بھی موجود تھے۔ جسٹس منظور احمد ملک نے تربیت مکمل کرنے والی خواتین سول ججز سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جج محنت اور ایمانداری سے فیصلے لکھیں اور جان چھڑاؤ پالیسی سے پرہیز کریں۔ سٹی 42 میں خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ ابھی جاری ہے، لیکن یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، دیکھتے رہیے سٹی 42۔ بریک کے بعد خوش آمدید اور اب ایک نظر سٹی کرائم پر۔ جبکہ دوسری جانب علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر تعینات کسٹم حکام کی جانب سے 2 ماہ کے دوران مسافروں سے ضبط کی گئی غیر ملکی شراب کی 2500 سے زائد بوتلیں طلب کرنے کے لیے اسٹیٹ ویئر ہاؤس بھجوا دی گئی ہیں۔ لاہور ایئرپورٹ پر تعینات کسٹم حکام نے بتایا کہ ہر سال 26 جنوری کو منشیات طلب کرنے کا عالمی دن منایا جاتا ہے۔ اسی مناسبت سے واہگہ بارڈر پر منشیات اور شراب کی بڑی مقدار طلب کی جاتی ہے۔ منشیات طلب کرنے کے عالمی دن کو منانے کے لیے کسٹم حکام نے 2 ماہ کے دوران پکڑی جانے والی غیر ملکی شراب کی بوتلیں شاہ نور اسٹوڈیو کے قریب واقع کسٹمز لاہور کے گودام میں منتقل کر دی ہیں۔ کسٹم حکام کا کہنا ہے کہ لاہور ایئرپورٹ سے منتقل کی جانے والی شراب کی بوتلیں 26 جنوری کو واہگہ بارڈر کے قریب طلب کی جائیں گی۔ پولیس نے ڈیفنس میں گولڈن واک ریسٹورنٹ کے کیشیئر کو ڈکیتی میں مزاحمت پر چھریاں مار کر قتل کرنے کے بعد 80,000 روپے لوٹنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم اسی ریسٹورنٹ کا سابق کیشیئر نکلا۔ انچارج انویسٹیگیشن ڈیفنس اے انسپیکٹر حسن عزیز کے مطابق 13 جنوری کی شب گولڈن واک ریسٹورنٹ کی کیشیئر 60 سالہ سعید حسن کو نامعلوم ڈاکوؤں نے چھریاں مار کر قتل کر دیا اور 80,000 روپے لوٹ کر فرار ہو گئے۔ CCTV فوٹیج میں ایک ڈاکو ہی واردات کرتا نظر آیا، جسے گرفتار کر لیا گیا ہے اور آلہ قتل بھی برآمد ہو گیا۔ ملزم گولڈن واک ریسٹورنٹ کا سابق کیشیئر عبد المجید نکلا۔ ملزم عبد المجید کا کہنا ہے کہ اس نے پہلے سعید حسن کو ساتھ ملانے کی کوشش کی، مگر اس نے مزاحمت کرنا شروع کر دی، جس پر اسے قتل کرنا پڑا۔ ملزم کا کہنا ہے کہ اس نے یہ واردات قرضہ اتارنے کے لیے کی ہے۔ شادرہ ٹاؤن کے علاقے میں دیرینہ دشمنی پر مخالفین نے فائرنگ کر کے پیشی پر آیا نوجوان قتل کر دیا، 2 افراد زخمی بھی ہو گئے۔ SHO شادرہ ٹاؤن کے مطابق آوان دھائی والے کے رہائشی یونس افتخار اور جہانگیر وغیرہ کی امیر علی وغیرہ سے عرصہ دراز سے دشمنی چلی آ رہی ہے۔ دشمنی کے ہی مقدمے میں فیروز والا کچہری میں پیشی کے بعد یونس افتخار اور جہانگیر گھر واپس جا رہے تھے کہ کالا خطائی روڈ پر گھات لگائے مخالف گروپ کے افراد نے ان پر فائرنگ کر دی۔ گولیاں لگنے سے یونس موقع پر چل بسا، جبکہ افتخار اور جہانگیر شدید زخمی ہو گئے، جنہیں طبی امداد کے لیے میو ہسپتال پہنچا دیا گیا، جہاں پر ان کی حالت خطرے سے باہر بتائی جاتی ہے۔ پولیس نے مقتول کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے مردہ خانے جمع کرا دی، جبکہ امیر علی اور اس کے ساتھیوں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ شہر کی تعلیمی سرگرمیوں پر ایک نظر ڈالیں گے سٹی تعلیم میں۔
برائٹ وے ویلفیئر ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا، جس میں ننھے منھے بچوں نے اپنی پرفارمنس کے ذریعے مہمانوں کو خوش آمدید کہہ کر ان کے دل جیت لیے۔ ٹاؤن شپ میں منعقدہ تقریب میں چیئرمین برائٹ وے ویلفیئر ایجوکیشنل سوسائٹی طارق محمود، سینئر وائس چیئرمین حاجی مصطفیٰ، وائس چیئرمین ظفر رشید، جنرل سیکریٹری عبدالحمید قادری سمیت طلباء و طالبات اور والدین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ جماعت سوئم اور چہارم کی طالبات نے اپنی پرفارمنس کے ذریعے مہمانوں کو خوش آمدید کہا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے طارق محمود نے کہا کہ علاقے کے رہائشی غریب طلباء کو ایجوکیشنل سوسائٹی کے تحت مفت تعلیم دی جاتی ہے، جبکہ کتابوں کے پیسے بھی وصول نہیں کیے جاتے۔ ان کا کہنا تھا کہ مستحق طلباء کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے 1993 سے برائٹ وے ایجوکیشنل سوسائٹی کام کر رہی ہے۔ دی ایجوکیٹڈ اسکول سسٹم گلبرگ برانچ میں سالانہ فن فیئر کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلباء و طالبات اور ان کے والدین نے بھرپور شرکت کی۔ گلبرگ برانچ میں منعقدہ تقریب میں پرنسپل رفعت الماس، فیکلٹی ممبران، طلباء و طالبات اور ان کے والدین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کے دوران کھانے پینے کی مختلف اشیاء کے سٹالز بھی لگائے گئے اور طلباء من پسند کھانوں سے لطف اندوز ہوتے رہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسکول کے پرنسپل رفعت الماس نے کہا کہ تقریب کے انعقاد کا مقصد طلباء کو تفریح کا موقع فراہم کرنا ہے۔ سی ایف ای گروپ آف کالجز کے زیر اہتمام نئے آنے والے طلباء کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اساتذہ کرام اور طلباء و طالبات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ پی سی ہوٹل کے شاہی خیمہ ہال میں منعقدہ استقبالیہ تقریب میں چیئرمین سی ایف ای گروپ آف کالجز عامر امین، عاصم امین، حفیظ الحسن، عدنان رشید، پروفیسر کامران یوسف، بلال ملک، پروفیسر شاہد، زاہد سلطان اور میڈم شمائلہ سمیت اساتذہ کرام اور طلباء و طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پرنسپل کامران یوسف اور دیگر اساتذہ کا کہنا تھا کہ سی ایف ای گروپ آف کالجز 60,000 سے زائد طلباء و طالبات کو ڈگریوں سے نواز چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نوجوانوں کی پیشہ ورانہ تربیت کے حوالے سے سی ایف ای گروپ آف کالجز کا نام سنہری حروف میں لکھا جائے گا۔ نئے آنے والے طلباء نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سی ایف ای گروپ آف کالجز نے تعلیمی میدان میں اپنا لوہا منوایا ہے اور آئندہ سالوں میں اس کی کارکردگی کا گراف مزید بلند ہوگا۔ تقریب میں بہتر کارکردگی کے حامل طلباء عامر بشیر، مدثر علی، نعیم اویس، تحریم، زہرا، مصباح، آمنہ اور دیگر کو شیلڈ سے نوازا گیا۔ سٹی 42 کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ city42.tv۔ جانتے رہیے شہر کی سب باتیں۔